अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौजूदात। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, बहुत ज़बरदस्त एस्ट्रोलॉजर हैं और आपको पता है फलक शेख ऑफिशियल जो मेरा चैनल है उसके ऊपर ये बहुत ज़बरदस्त एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग भी देते हैं और वज़ाइफ से मौजूदात पर आप लोगों के लिए बड़ी ज़बरदस्त रहनुमाई लेकर आते हैं और यहाँ पर आपको स्पिरिचुअली तौर पर बताते हैं। अगर आपने कोई भी गाइडेंस लेनी है, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, सर का नंबर अपना है, आप अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, कोई भी काम करने चाहते हैं करना स्टार्ट, तो उसमें अपना फीडबैक इनसे ले सकते हैं, अपनी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग ले सकते हैं। तो नाज़रीन, आज का जो मौजू है जिस पर हम बात करेंगे सूरह फातिहा का अमल और वो अमल कैसे करना है, कौन से डेट्स में करना है, ये जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे? अल्लाह की करम है फलक, आप ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर, बड़ा अच्छा आप ये काम कर रहे हैं और बहुत से लोगों के काम भी हो रहे हैं इस वजीफ़ों से, हमें फीडबैक भी आता है और ये चैनल बनाने का मकसद भी ये है ताकि लोग जो हैं अल्लाह का जिक्र करते रहें, अल्लाह के करीब रहें। बिलाशुबा इसमें देखें, ज़िंदगी का असल हकीकत और मकसद भी यही है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जब इंसान को तख्लीक किया तो फरिश्तों ने यही सवाल अल्लाह से भी किया कि ज़मीन के ऊपर ऑलरेडी अल्लाह तो ने अपनी मखलूक भेजी जो कि जन्नात की शक्ल में थी, जिन्होंने ज़मीन के ऊपर बेशुमार जो है जंगें, लड़ाइयाँ, फसाद बर्पा किया। तो तू अब एक नई मखलूक जो है वो ज़मीन के ऊपर भेजने के लिए बना रहा है। लेकिन अल्लाह ताला ने उस टाइम के ऊपर फरिश्तों को मुखातिब करके ये कहा कि तुम वो नहीं जानते जो कि मैं जानता हूँ। और वही चीज़ अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में अपनी रूह फूंकी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कुछ कलमात सिखाए और फिर उनके ज़रिए वो नॉलेज जो है वो फरिश्तों के सामने जब पूछना शुरू किया, तो अल्लाह ने फिर फरिश्तों से मुखातिब होकर कहा कि बिलाशुबा तुमने देखा कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। तो बिलाशुबा जो अल्लाह जानता है वो इस कायनात में कोई भी ज़ीरो नहीं जानता, कोई भी मखलूक या तख्लीक नहीं जानती, क्योंकि जो खालिक होता है, खालिक की बराबरी या खालिक का इल्म का अंदाज़ा करना या उसके ज़र्रे को भी पहुँच जाना, ये किसी भी मखलूक के बस की बात नहीं है। अब हम बिलाशुबा अशरफुल मखलूक़ात में आते हैं कि आप जो है वो जन्नात को मुसख्खर कर सकते हैं, आप अरवा को मुसख्खर कर सकते हैं, आप शयातीन को जो है मुसख्खर कर सकते हैं कि वो आपको तंग परेशान ना करें, और आप जो है वो हैवानात को भी मुसख्खर कर सकते हैं कि वो आपके ज़ेर ताबा रहें और आपके लिए चीज़ें अंजाम देते रहें। और इसी की मिसाल जो है अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने जो हर नबी को, हर पैगंबर को जो नेमतें अता की हैं, उसमें अगर हम लोग देखें तो अल्लाह ताला ने जो सल्तनतें अता की हैं उसमें बहुत सारे नबी पैगंबरों को बहुत सारे मौजज़ात अल्लाह ताला अता किए हैं। अब उन मौजज़ातों में अगर हम लोग देखें तो अल्लाह ताला ने एक नबी पैगंबर को वो मौजज़ा और वो सल्तनत भी अता की है कि जो किसी और नबी को अता नहीं हुई, यानी कि जन्नात के ऊपर हुक्मरानी करना, जन्नात के ऊपर हुक्म चलाना, या फिर इस तरह के अमल या वज़ाइफ कर देना कि जिसमें बहुत सारी मखलूक़ात की ज़ुबानों को समझ लेना। तो अल्लाह ताला की आप अशरफुल मखलूक़ात होने के नाते उतना नॉलेज हासिल कर सकते हैं जितना अल्लाह आपको अता करना चाहे। और वो नॉलेज जब आप अल्लाह की मखलूक की भलाई के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो अल्लाह ताला जो है फिर आपके दिलों को, आपके ज़हनों को, आपके इल्म को नूर के ईमान से मुनव्वर करना शुरू कर देता है। और अगर आप इल्म में बुग़्ज़ इख्तियार करना शुरू कर दें कि आपको अगर कोई थोड़ा सा नॉलेज है और आप उसको बुग़्ज़ रखें, छुपा के रखें, बयान ना करें, तो अल्लाह ताला जो है फिर वो बुग़्ज़ी इंसान को वैसे पसंद नहीं करता कि इल्मी दौर के ऊपर बुग़्ज़ जो है वो आपको अपने इल्म के ही गिर्द कमज़ोर कर देता है। अब इस चीज़ में देखा जाए तो हमारे पास माह मुहर्रम हराम के अय्याम चल रहे हैं जो कि बहुत ही हुर्मत वाले दिन हैं। अब इसमें देखा जाए तो हमारे पास इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम की जो कुर्बानी लाजवाल है और शहादत के जो दिन है, जिसमें 9 मुहर्रम हराम है, 10 मुहर्रम हराम है, और उसके बाद का जो फिर आगाज़ होती है 11 मुहर्रम हराम को, जितने बाद में बीबियाँ बच जाती हैं, बच्चे बच जाते हैं उनकी, फिर शाम की तरफ। तो ये जो 3 दिन हैं 9, 10 और 11, ये 3 जो मुहर्रम के दिन हैं, इन मुहर्रम के 3 दिनों में सिर्फ एक कुरानी अमल करना, छोटा सा सूरह फातिहा का। अब सूरह फातिहा को 3 मुख्तलिफ नामों से जो है वो लोग पहचान रहे होते हैं, क्योंकि ये कुरान की इब्तिदा में आती है, तो इस एतबार से इसको कई लोग फातिहा भी बोलते हैं, कुछ इसको जो है अलहम्द शरीफ भी बोलते हैं क्योंकि इसकी पहली आयत शुरू हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह से। कुछ लोग जो हैं क्योंकि इसको अल्लाह ताला ने पढ़ना एक मरतबा और साथ इसके 3 मरतबा कुल शरीफ मिला के पढ़ना, पूरे कुरान के सवाब के बराबर इसको बोला है। तो इस एतबार से इसको जो है कई लोग सूरह फातिहा भी पढ़ रहे होते हैं और कुछ लोग जो है वो अलहम्द शरीफ भी पढ़ रहे होते हैं। तो इस एतबार से इसके 2 से 3 डिफरेंट नाम हैं। अब सूरह फातिहा को देखा जाए तो सूरह फातिहा के एतबार से
اس کی 2 طرح کی تعداد پڑھی جاتی ہیں ان 3 دنوں میں، 9، 10 اور 11 محرم الحرام میں۔ اب اس کو یا تو آپ اگر زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی جو بڑھائی ہے، شان ہے، بڑھاوا ہے، اور اس کو زیادہ کرنا شروع کر دیں، تو پھر آپ اس کی تعداد رکھیں گے 212۔ اور اگر آپ اپنی زندگی میں مصروف ہیں، آپ کے پاس ٹائم اتنا زیادہ نہیں ہے، کیونکہ ہماری ویڈیو جب جاتی ہے تو بہت سارے ایسے ممالک میں جاتی ہے کہ لوگ وہاں پہ بڑی ٹف روٹین کے ساتھ اپنی جابس کر رہے ہوتے ہیں پاکستان سے باہر آبویسلی۔ یہاں پہ تو ہمیں پھر یہ تھوڑی سی لبرٹی ہوتی ہے کہ کوئی ایسا اسلامی دن آتا ہے تو ہم لوگ چھٹی کر کے اپنے گھر میں وظائف عملیات کر سکتے ہیں، لیکن باہر کیونکہ آپ کو ان دنوں میں بھی چھٹی نصیب نہیں ہوتی، تو پھر وہاں پہ اگر آپ اس کو 212 مرتبہ نہ پڑھ سکیں تو اس کو جمع کر کے 212 کو کیلکولیٹ کریں تو یہ بنتا ہے 5۔ تو آپ اسی کو ڈیوائڈ کر کے 41 ٹائمز بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 اور 1 کو جمع کریں گے تو وہ بھی بنے گا 5۔ تو کم سے کم 41 مرتبہ اور زیادہ سے زیادہ 212 مرتبہ۔ تو یہ 2 طرح سے اس کو پڑھنا ہے آپ نے، اور اس کو پڑھنا آپ نے ہے نماز فجر کے بعد، کہ نماز فجر کے بعد، کیونکہ اس ٹائم پہ تھوڑا ٹائم ہوتا ہے، آپ اس ٹائم کے اوپر بیٹھ کے یا تو 212 مرتبہ پڑھیں یا پھر آپ نے پڑھنا ہے 41 مرتبہ۔ لیکن اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے ایک ایسا عمل کرنا ہے کہ جس کی برکت سے سورہ فاتحہ کی قرآنی اعجاز آپ کو حاصل ہونا شروع ہوگا، آپ کو اللہ تعالیٰ مالی طور کے اوپر کشادگی عطا کرے گا، آپ کو اللہ تعالیٰ نعمتوں کے اعتبار سے کشادہ کر دے گا، آپ کی زندگی میں پیسے کے اعتبار سے، دنیاوی نعمت کے اعتبار سے، عزتوں کے لحاظ سے جو بھی خواہش ہو، آپ کسی بھی بلندی پہ جانا چاہتے ہیں، اپنے کام کو لے کے، عزت کو لے کے، مرتبے کو لے کے، آپ کو ہر طرح کی بلندی کی طرف اللہ لے کے جانا شروع کرے گا۔ صرف ان 3 دنوں میں آپ نے یہ قرآنی عمل کرنا ہے، اور اس کا قرآنی اعجاز آپ کو انشاءاللہ اگلے اسلامی ہجری کیلنڈر سے پہلے آپ کو مل جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اب اس میں 2 کوانٹٹیز میں نے بتا دی ہیں، ایک میں نے کم سے کم بتائی کہ یہاں 41 دفعہ پڑھنے ہیں یا زیادہ سے زیادہ 212 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ لیکن اس کو پڑھنے کے بعد ان 3 دنوں میں آپ نے صرف ایک عمل کرنا ہے، اور وہ عمل آپ نے یہ کرنا ہے کہ امام حسین علیہ مقام علیہ السلام کے اوپر آپ نے سلام پیش کرنا ہے۔ اب وہ سلام آپ جو ہے 1 مرتبہ بھی پیش کرتے ہیں، کر سکتے ہیں، اور 11 مرتبہ بھی پیش کر سکتے ہیں، لیکن اس سلام کو پیش کرنے کا میں آپ کو اس کی ایک اسکرین شاٹ بھیجوا دوں گا، اس کو آپ لگا بھی دیجیے گا۔ یہ جو آپ نے سلام پیش کرنا ہے، یہ آپ نے سلام پیش کرنا ہے السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یعنی کہ آپ نے امام حسین علیہ مقام کے اوپر بھی سلام پیش کرنا ہے، ان کے والد مولود کعبہ شیر خدا حضرت کرمل و وجہ الکریم کے اوپر بھی سلام پیش کرنا ہے، امام حسین علیہ مقام علیہ السلام کی جو اولاد وہاں پہ شہید ہوئی ہے ان کے اوپر بھی سلام پیش کرنا ہے، اور پھر ان کے ساتھ جو کھڑے ہونے والے ان کے اصحاب تھے جو کہ 72 شہداء ہیں کربلا کے، آپ نے ان کے اوپر بھی سلام پیش کرنا ہے۔ تو یہ قرآنی عمل ایک کرتے ہوئے جو کہ 41 مرتبہ یا 212 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اس کے بعد کم سے کم 1 مرتبہ یا 11 مرتبہ آپ نے یہ سلام پیش کرنا ہے امام حسین علیہ مقام کی تعظیم کرتے ہوئے، ان کی قربانی کو یاد کرتے ہوئے، تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیاوی ہر طرح کی نعمتیں جو ہے وہ عطا کرے گا۔ سبحان اللہ سر۔ اور یہ دیکھیں وہاں سے اگر جواب آ گیا تو انسان کی نسلیں سنور تو دیکھیں نا، جس طرح ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب جاتے ہیں ان کی حاضری کے لیے، تو وہ ہر اس شخص کے سلام کا جواب دے رہے ہوتے ہیں جو کہ آپ سلام پیش کر رہے ہیں، تو آپ کو جواب مل رہا ہے۔ یہ تو نبی کی شان ہے۔ اب اگر ہم عام مسلمان کو بھی دیکھ لیں تو اگر جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب آپ کسی قبرستان کے باہر سے گزریں، تو آپ مسلمانوں کے قبرستان کے باہر سے گزر رہے ہیں تو آپ وہاں پہ سلام ضرور پیش کریں، السلام علیکم یا اہل القبور، یعنی کہ قبروں میں رہنے والے لوگوں کو سلام پیش کریں، تو وہاں سے بھی جواب کی آواز آتی ہے، وہ آپ کی سماعتیں نہیں سن پاتی۔ وہ ایک علیحدہ چیز ہے کہ جب ہماری آنکھیں بند ہوں گی، دنیاوی طور پہ ظاہری زندگی ختم ہوگی، تو پھر ہماری وہ باطنی آنکھ کھل جائے گی، ہمیں وہ چیزیں سنائی بھی دیں گی، دکھائی بھی دیں گی۔ تو جب آپ نبی کی آل کے اوپر سلام بھیج رہے ہیں تو obviously وہاں سے سلام کا جواب آپ کو آئے گا۔ جب سلام کا جواب آئے گا تو آپ کی زندگی میں نعمتیں اور زیادہ بڑھ جائیں گی۔ سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ ناظرین، سید مصور علی زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور آپ کو پتہ ہی یہ جو چینل ہے وظائف سے معجزات، اس میں دیکھیں زندگی تو ایک دن ختم ہو جانی ہے، ایک دن ہم نے بھی مرنا ہے، لیکن اس کے بعد یہ ویڈیوز جو ہیں یہ ہمارے جو آنے والی نسلیں ہوں گی ان تک تو جائے گی، ذریعہ نجات بنیں گی اور صدقہ جاریہ کے طور کے اوپر لوگ اس کو سنتے رہیں گے۔ اور مقصد یہی ہے کہ گناہ ہر کوئی انسان کرتا ہے، تو ایک سمجھ لیں کہ شاید اس وجہ سے ہم بخشے جائیں۔ تو یہ میرا ایک مقصد یہ تھا اس چینل کو بنانے کے لیے، تاکہ اللہ کا کلام جو ہے گھر گھر میں پہنچتا رہے۔ تو یہ ضرور آپ کریے گا اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیں، اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔